बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और बिलाखिर वो स्टेज आ गई है, घुमसान की जंग होनी शुरू हो गई है। पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल क्राइसिस चल रहा था, जो बाद में मल्टीपल क्राइसिस में चेंज हो गया, मईशत का बहरान आया, जुडिशल बहरान आया, हर तरह के बहरान पाकिस्तान में आए। और उसका आखिरी राउंड सुप्रीम कोर्ट में होना था, और सुप्रीम कोर्ट में पहले भी कई केसेस आए जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किए हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को भी गवर्नमेंट ने ओवरलुक किया, उसको फॉलो नहीं किया। ये एहतमाल हो गया कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, पीडीएम की गवर्नमेंट जो है वो फॉलो नहीं कर रही, जिससे ये मालूम हो रहा है कि वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कर रही है। उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन की भी कंटेम्प्ट की है, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात को भी महदूद करने की कोशिश की है, चीफ जस्टिस के इख्तियारात को महदूद करके उसको कमेटी के हवाले करने की कोशिश की है। फिर उनके उस ऑर्डर के ख़िलाफ़ अपील, राइट ऑफ अपील देने के लिए भी उन्होंने कानून बनाया। ये सुप्रीम कोर्ट को एतमाद में लेकर बनाया गया है, कानून साजी की गई है, जिस पे सदर ममलकत ने एतराज़ भी किया। उन्होंने फिर दोबारा जॉइंट सेशन बुलाया पार्लियामेंट का, और उसमें फिर ये कानून पास करके भेज दिया, यानी कि वो सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात को ख़त्म करना चाहते हैं और चीफ जस्टिस पाकिस्तान को जो है उसके इख्तियारात के ऊपर कदगन लगा रहे थे, जो कि बहुत ही एक गैर मुनासिब था। चीफ जस्टिस पाकिस्तान को एतमाद में लिए बगैर उनका ये इख्तियार उनसे नहीं लिया जा सकता। ये बातें हमने पहले अपने वीलॉग में पहले डिस्कस की थी कि जब फ़ारूक लगारी ने जब असम्बलियाँ डिज़ोल्व करने का 58(2)B के ज़रिए अपना इख्तियार वापस किया था, तो फ़ारूक लगारी साहब प्रेसिडेंट पाकिस्तान से उन्होंने खुश दिली से अपना ये वॉलंटियर किया था। इसी तरह आसिफ अली जरदारी ने 18 अमेंडमेंट हुई थी, तो उन्होंने भी अपना ये इख्तियार खुश दिली से ये वॉलंटियर करके सरेंडर किया था, और उसके बाद फिर ये इख्तियार कानून साजी के ज़रिए, आइन के ज़रिए ये ख़त्म किया गया था। पाकिस्तान में भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का इख्तियार ख़त्म करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, पीडीएम की गवर्नमेंट कोशिश कर रही है, जिसके लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एतमाद में लेना, उनकी कंसेंट लेना ज़रूरी है, जो कि गवर्नमेंट ने, पीडीएम की गवर्नमेंट ने उनको बाईपास करके ये कानून बनाया, जो अब चैलेंज हो गया है। और हाई कोर्ट में भी चैलेंज हुआ है, सुप्रीम कोर्ट में भी हुआ है। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर 8 रुकनी बेंच, बड़ा लार्जर बेंच बना दिया है, जो कल से इस केस की समाअत करेगा। बज़ाहिर ये केस साफ नज़र आ रहा है कि हुकूमत ने अपने इख्तियारात से तजावुज़ करके चीफ जस्टिस पाकिस्तान के इख्तियारात छीनने की कोशिश की थी, जिसको पाकिस्तान की अवाम ने भी पसंद नहीं किया, मीडिया ने भी पसंद नहीं किया, और अब सुप्रीम कोर्ट तो इसको बिल्कुल पसंद नहीं करेगी, क्योंकि हमने अभी ज़िक्र किया कि सुप्रीम कोर्ट को एतमाद में लिए बगैर आप कोई भी कानून साजी नहीं कर सकते। ख़ास तौर पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात ख़त्म करने से पहले उनको एतमाद में लेना और उनको अच्छे तरीके से इस मामले की अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना ज़रूरी था। लिहाजा वो चैलेंज हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट में भी चैलेंज हुआ है, इस्लामाबाद में भी हुआ है, और सुप्रीम कोर्ट में भी। चूँकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सबसे बड़ी और आला अदालत है और कंकरेंट फाइंडिंग रखती है, लिहाजा ये सुप्रीम कोर्ट ने इस पे नोटिस जारी करते हुए अटॉर्नी जनरल और तमाम फरीकों को बुला लिया है, और उसमें 8 रुकनी लार्जर बेंच बना दिया है। अब ये बात ओपन सीक्रेट हो गई है कि सुप्रीम कोर्ट 2 हिस्सों में डिवाइड हो गई है। एक, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के आइनी तौर पे 17 जज होते हैं, लेकिन 2 जज रिटायर हो गए हैं, लिहाजा इस वक्त सुप्रीम कोर्ट 15 जजों पर मुश्तमिल है। 15 जजों में से 8 जज जो हैं वो चीफ जस्टिस साहब के ब्लॉक में हैं, और 7 जज जो हैं वो प्यूनी जज जो हैं जस्टिस काजी फायज ईसा के साथ हैं, जिसमें मंसूर अली शाह भी शामिल हैं, और अतर मिनल्ला और सारे उनके जो हवारी हैं वो उनमें शामिल हैं, जिन्होंने इस नाजुक मौके के ऊपर सुप्रीम कोर्ट में रिफ्ट डालने की कोशिश की, कंट्रोवर्सी क्रिएट करने की कोशिश की, ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ह्यूमिलेट करने की कोशिश की, कॉन्स्टिट्यूशन को बाईपास करने की कोशिश की, और मौजूदा हुकूमत के साथ हैंड इन ग्लव करके कुछ ऐसी कार्रवाइयाँ की जिससे मालूम हुआ कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी किसी साजिश का हिस्सा बनते जा रहे हैं, या मुल्क के ख़िलाफ़ वो इक़दामात कर रहे हैं जो कि बिल्कुल गैर मुनासिब है। सुप्रीम कोर्ट एक आला अदालत है जिसका मकसद पाकिस्तान के आइन की हिफाजत करना है, आवाम के हकूक़ की हिफाजत करना है, और मुल्क में होने वाली तमाम कानून साजी और पॉलिसियों पर नज़र रखना है। अगर वो पाकिस्तान के अवाम के मफाद के ख़िलाफ़ होंगी तो सुप्रीम कोर्ट अपना इख्तियार इस्तेमाल करेंगे, जैसे कि मौजूदा केस में सुओ मोटो नहीं लिया गया, लेकिन लोगों ने रिट पिटिशनें दायर करके उसको कानून को चैलेंज कर दिया है। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट का 8 रुकनी लार्जर बेंच इसको अब कल समाअत करेगा, और इसके ऊपर
دیکھتے ہیں کہ وہ جو لا پوائنٹ تھے وہ ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیے ہیں کہ یہ سپریم کورٹ کی پاور کو کم کرنے کے لیے آئینی ترامیم درکار ہیں. لاء کے ذریعے یہ کام نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس حکومت نے کے پاس چونکہ میجورٹی نہیں دی تھی، انہوں نے ایک آئینی کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کی بجائے لاء کے ذریعے سادہ اکثریت کے ساتھ پاس کر کے چیف جسٹس پاکستان کے اختیارات چھیننے کی کوشش کی تھی، جو کہ سپریم کورٹ کے ایک آرڈر کی مار ہے، کیونکہ سپریم کورٹ اپنے اختیارات کسی وزڈم اور کسی لارجر انٹرسٹ میں تو دے سکتا ہے، لیکن ویسے کسی سازش کے ذریعے تو سپریم کورٹ بالکل نہیں دے گی، اور سپریم کورٹ کے ساتھ پاکستان کی عوام بھی کھڑی ہیں. اسی طرح جو دوسرا کیس سپریم کورٹ میں بڑا اہم چل رہا ہے وہ تھا اسمبلی کورٹ نے پنجاب اسمبلی اور کے پی کے اسمبلی کے الیکشن کے لیے انعقاد کا آرڈر دیا تھا، جو کہ 14 مئی کو الیکشن کروانے تھے. ساتھ ہی ساتھ تمام محکموں کو الیکشن کمیشنر کو معاونت فراہم کرنے کی ہدایت جاری کی تھی، جس پہ فیڈرل گورنمنٹ نے ان کو فنڈ جاری نہیں کیے. اسی طرح دیگر لوگوں نے، دیگر منسٹریوں نے بھی ان کا ساتھ بھرپور تعاون نہیں کیا، اور وہ سپریم کورٹ کو فیل کرنا چاہتے ہیں، الیکشن کمیشن کو وہ فیل کرنا چاہتے ہیں، پاکستانی عوام کو مایوس کرنا چاہتے ہیں. لہٰذا وہ کیس بھی سپریم کورٹ میں فکس ہے. لہٰذا اس میں بھی سپریم کورٹ نے اسٹیٹ بینک کے گورنر کو، ایف بی آر کے چیئرمین کو اور دیگر تمام منسٹری اور الیکشن کمیشن کے سیکرٹری کو سپریم کورٹ میں طلب کر لیا. لہٰذا وہ اس بات میں یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ اگر انہوں نے کوئی مناسب جواب نہ دیا گیا تو اس میں توہین عدالت کی کارروائی انیشیٹ ہو سکتی ہے، اور پاکستان کے بڑے بڑے افسر جس میں وزیر اعظم، لا منسٹر، چیف الیکشن کمیشن، منسٹر فنانس، منسٹر ڈیفنس جو ہے، ان کے اوپر ضرب لگ سکتی ہے، وہ ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں، چونکہ سپریم کورٹ کے آرڈرز کی وائلیشن کرنے کے لیے حکومت نے ایک جامع پالیسی بنا رکھی ہے، جو کہ پاکستانی عواموں کی خواہشوں کے منافی ہے اور پاکستان کے آئین کو مایوس کرنے اور اس کے تصادم کرنے کے برابر ہے. لہٰذا پاکستانی عوام سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑی ہے، اور وہ سپریم کورٹ اگر ان لوگوں کو سزا دیتی ہے یا ڈسکوالیفائی کرتی ہے تو بالکل قانون کے اور آئین کے عین مطابق ہے. جو لوگ معاشرے میں بگاڑ پیدا کریں اور جو آئین کو پامال کریں، جو عوام کی خواہشات کو مد نظر نہ رکھیں، ان کو سزا ملنا ضروری ہے. اب دیکھتے ہیں یہ نیکسٹ ویک جو آ رہا ہے، اور یہ جو موجودہ ہے آنے والے دن بڑے اہم ہے. گھمسان کی لڑائی سپریم کورٹ میں ہوگی اور یس اور نو ہوگا. اب سپریم کورٹ نے جتنی بھی برداشت تھی وہ ختم ہو گئی ہے. سپریم کورٹ بڑے عرصے سے حکومت کے جو اقدامات تھے ان کو نظر انداز کر رہی تھی اور ان کو برداشت کر رہی تھی. اب سپریم کورٹ اپنا فائنل راؤنڈ کھیلنے جا رہی ہیں، جو بظاہر دیوار پہ لکھا ہے کہ سپریم کورٹ کے ساتھ کو ہیومیلیٹ کیا گیا ہے، ان کے آرڈر کی وائلیشن کی ہے، کنٹیمپٹ کی ہے. لہذا سپریم کورٹ کو ہر حال میں اپنا ایکشن لے کر اپنا وقار اور تقدس بحال کرنا ہے، جو کہ عوام کی خواہش بھی یہی ہے کہ قانون کی بالادستی اور سپریم کورٹ کی بالادستی اور آئین کی بالادستی سے ہی پاکستان ترقی کر سکتا ہے. آنے والے چند دن بڑے اہم ہیں. دیکھتے ہیں کیا بات مزید کیا رخ اختیار کرتی ہیں اور کیا کیا کروٹیں لیتے ہیں. بڑا اہم ہے. لمحہ بہ لمحہ کی کارروائی ہم جاری رکھیں گے، اس پہ تبصرہ جاری رکھیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. تھینک یو.